अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्वागत है आपका NJP न्यूज़ में। आज मैं मौजूद हूँ कामटी में। जी हाँ, कामटी में और हमारे साथ एक अजीम शख्सियत हज़रत मौलाना उमरैन महफूज रहमानी, जो ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सेक्रेटरी हैं, और सज्जादा नशीन खानकाह रहमानिया मालेगांव। हज़रत, स्वागत है आपका NJP न्यूज़ में। सर, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगा कि कामटी में जो इस्लाही माशरा कमेटी का जो इनेकाद किया जा रहा है, उसके मुतालिक थोड़ा हमारे दर्शकों को जानकारी दीजिए। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड जो इस मुल्क के मुसलमानों का सबसे बड़ा और सबसे मुश्तरका और मुत्तहदा प्लेटफार्म है, उसमें मुख्तलिफ़ शोबे हैं, अलग अलग काम किए जाते हैं। उसमें समाज सुधार का भी एक शोबा है। हमारा ये एहसास है कि जब तक मुसलमान ख़राबियों और समाजी बुराइयों से दूर नहीं होंगे, अल्लाह की मदद उन्हें हासिल नहीं होगी। इस वक्त मुसलमानों में जो ख़राबियाँ बढ़ रही हैं, चाहे वो नशे की शक्ल में हो, चाहे बेहयाई की शक्ल में हो, चाहे ख़ानदानी निज़ाम की अबतरी की शक्ल में हो, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की ये चाहत है कि इसे हमारे समाज से दूर किया जाए, ताकि हमारा समाज एक सेहतमंद और खुशहाल समाज हो, जहाँ लोगों के साथ अच्छा सलूक किया जाता हो, एक दूसरे की मदद की जाती हो और कमज़ोरियों और ख़राबियों के ख़िलाफ़ कोशिश की जाती है। इसके लिए मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड अलग अलग शहरों में समाज सुधार कमेटी यानी इस्लाह मुआशरा कमेटी कायम कर रहा है। कामटी में भी माशाअल्लाह ये कायम हुई है और जनाब मौलाना मुफ्ती अनीक साहब को इसकी ज़िम्मेदारी दी गई है। आज इसी कमेटी की तश्कील और बाज़ाब्ता उसके ऐलान के लिए मजलिस रखी गई है। तो जिस तरह से समाज सुधार के लिए किस तरह के काम मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड अंजाम देता है? समाज सुधार के लिए जलसे भी किए जाते हैं, मुलाकातें भी की जाती हैं, इस्लाही बातें लिख कर शाये भी की जाती हैं, कॉर्नर मीटिंग्स की जाती हैं, जुमा के खुतबे के ज़रिए लोगों को मुतवज्जे किया जाता है। ज़रूरत पड़ती है तो कोई बड़ा जलसा भी मुनक़्क़द किया जाता है। इसी तरह ज़रूरत पड़ती है तो किसी ख़ास बुराई के ख़िलाफ़ मुहिम भी चलाई जाती है, जैसे नशा मुखालिफ मुहिम। इसके अलावा ये भी कोशिश की जाती है कि जो बुराइयाँ ग़ुरबत के पेट से जन्म ले रही हैं, जहालत के पेट से जन्म ले रही हैं, उनको जड़ से ख़त्म करने के लिए खिदमत और तालीम को आम किया जाए। और ये भी हमारी कोशिश है कि बेहतरीन खुशगवार इज़्दिवाजी ज़िंदगी के लिए ऐसे जोड़े जिनके निकाह करीब में हुए हैं या होने वाले हैं, उनको अच्छी इज़्दिवाजी ज़िंदगी के रहनुमा उसूल भी वर्कशॉप की शक्ल में सिखाए जाएँ। ये सब काम अल्हम्दुलिल्लाह चल रहे हैं। सर, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, जिस तरह से पूरे हिंदुस्तान भर में NRC को लेकर एक बड़ा बवाल मचा हुआ है, जिस तरह से आसाम में मुल्क की सरकार ने उसको आसाम में लागू किया और उसी तरह से ऐसा प्लान किया जा रहा है कि उसको हर स्टेट में लागू किया जाएगा, तो NRC से मुतालिक थोड़ा हमारे दर्शकों को थोड़ी जानकारी दीजिए। NRC का मतलब है नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीज़नशिप, यानी शहरियत का कौमी रजिस्टर। उसमें जिन लोगों के नाम दर्ज होंगे उन्हीं को लोग यानी सरकार इस मुल्क का शहरी समझेगी। आसाम के तल्ख़ तजर्बे के बाद गवर्नमेंट को चाहिए था कि वो मुल्क में NRC लागू करने की बात न करे, लेकिन अफसोस की बात यह है कि गवर्नमेंट इसके लिए उतावली है और वज़ीर दाखिला साहब कई मरतबा इस पर बयान दे चुके हैं और NRC लागू करने का साफ इशारा हो चुका है। और हम ये अच्छी तरह समझ सकते हैं, जो कानूनी समझ हमें है, कि इसका रास्त नुकसान मुसलमानों को होगा, इसलिए कि जनवरी में जो शहरियत तरमीमी बिल, सिटीज़नशिप अमेंडमेंट बिल पेश हुआ है पार्लियामेंट में, उसमें ये बात है कि 1971 के बाद जो लोग इस मुल्क में दूसरे मुल्कों से आए हैं
وہ ہندو ہوں، سکھ ہوں، جینی ہوں، پارسی ہوں، بدھسٹ ہوں، ان سب کو سٹیزن شپ دی جائے گی۔ مسلمان کا اس پہ نام نہیں ہے۔ بار بار جو بیانات دیے گئے اس میں بھی مسلمان کا نام نہیں ہے۔ ایک طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ جو مہاجر باہر سے آئے ہیں انہیں ہم شہریت دیں گے اور جو گھسپیٹھیے ہیں انہیں نکالیں گے۔ مطلب یہ کہ مسلمانوں کے سر پر خطرے کی تلوار لٹکائی گئی۔ مسلمانوں کو اس سلسلے میں اپنے کاغذات کو درست کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ جو کاغذات موجود نہ ہو اسے فراہم کرنے کی محنت کرنی چاہیے۔ مسلمان NGOs کو اور مقامی جماعتوں تنظیموں کو کیمپ لگا کر سینٹر قائم کر کے دوسرے مسلمان بھائیوں کی مدد کرنی چاہیے، اور اعلیٰ سطح پر ملی تنظیموں کو قانونی راستے سے اس معاملے کو حل کرنے کی بھی کوشش کرنی چاہیے۔ حضرت کیا وجہ ہے کہ صرف مسلمانوں کے اوپر ہی جو NRC کا جو مدعا ہے وہ مسلمانوں کے اوپر ہی مطلب تھوپا جا رہا ہے؟ اگر غیر مسلم جو ہے ان کو مطلب یہاں پر شہریت دی جائیں گی، لیکن جو مسلم لوگ ہیں انہیں گھسپیٹیے کہا جا رہا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کیا وجہ ہے اس کی؟ اس کی وجہ سوائے اس کی کچھ نہیں ہے کہ فرقہ پرستی کے جراثیم ذہن میں اندر تک پیوست ہو رہے ہیں۔ یہ ملک محبت، پریم، امن اور آشتی کا ملک رہا ہے اور اسے اسی رخ پر ڈالنا چاہیے، لیکن جن لوگوں کو فرقہ واریت اچھی لگتی ہے وہ اس کے لیے مختلف نسخے ڈھونڈ رہے ہیں۔ اس سے کسی ایک طبقے کا نقصان نہیں ہوگا، پورا ملک تباہی کی طرف بڑھے گا۔ حضرت ایک اور سوال میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، کچھ ہی دنوں میں بابری مسجد کو لے کر جو فیصلہ آنے والا ہے، تو مسلم قوم کو یا تمام ہندوستانی شہریوں کو آپ اس کے متعلق کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ بابری مسجد کا کیس ٹائٹل سوٹ کا کیس ہے اور سپریم کورٹ میں آخری اسٹیپ پر ہے۔ چند دن میں فیصلہ آ جائے گا۔ جو بنیادی ڈاکومنٹس اور ایویڈنس ہو سکتے تھے وہ ہم نے سپریم کورٹ میں پیش کیے ہیں، اور ابھی میں نے ذکر کیا تھا کہ یہ ملک گنگا جمنی تہذیب کا ملک ہے۔ سپریم کورٹ میں مسلم پارٹی کی طرف سے ہمارے ہندو بھائیوں نے، وکلاء نے زبردست بحث کی ہے۔ خاص طریقے پر ڈاکٹر راجیو دھون صاحب نے زبردست بحث کی، ان کو دھمکیاں دی گئیں، ان کو مار ڈالنے تک کی بات کہی گئی اور انہیں پوری طرح نشانہ بنایا گیا، لیکن حق و انصاف کا کیس سمجھ کر ہمارے نان مسلم بھائی جمے رہے اور اس کیس میں پیش ہوتے رہے۔ ہمیں اس بات پر خوش ہونا چاہیے، اس بات پر گرو ہونا چاہیے کہ ہم ایسے دیش میں رہتے ہیں جہاں اس طرح کے انصاف پسند لوگ بھی بستے ہیں۔ اب انشاءاللہ فیصلہ آئے گا اور ہمیں امید ہے کہ ہمارے حق میں فیصلہ آئے گا، اور اللہ کی ذات سے یہی امید رکھنی چاہیے۔ فیصلہ آ جانے کے بعد ملک میں جو صورتحال بنے گی اس کی وجہ سے ملک کے سارے باشندوں سے، صرف مسلمانوں سے نہیں، سبھوں سے یہ گزارش کی جا رہی ہے کہ وہ امن و امان کو بگڑنے نہ دے۔ گھر چاہے ہندو کا جلے یا مسلمان کا، نقصان بہرحال ہندوستان کا ہے۔ ہمیں اس ملک کی ایک ایک اینٹ سے، ایک ایک ذرے سے محبت ہے، پریم ہے۔ ہم ہر قیمت پر اس ملک کی، اپنے اس وطن کی حفاظت کریں۔ بابری مسجد رہی ہے، دنیا جانتی ہے، اور اب ہمیں امید ہے کہ ملک کی سب سے بڑی عدالت سے حق و انصاف کو جیت ملے گی۔ حضرت NGP نیوز کے مادھیم سے آپ کامٹی شہر واسیوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ کامٹی میں بسنے والے مسلمانوں کو اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ اس وقت وہ نازک موڑ پر آ گئے ہیں۔ پورے ملک کے مسلمان ایک نازک موڑ پر ہیں۔ ہمیں پوری ایمانداری، دیانت اور احتیاط کے ساتھ قدم آگے بڑھانے چاہیے، اور اپنے اندر اچھے اخلاق، اچھا کردار پیدا کرنا چاہیے۔ پورے ملک میں بہت بڑے پیمانے پر نفرت کا بیوپار کیا جا رہا ہے، اور ایک ایک ذہن میں نفرت ڈالی جا رہی ہے۔ ہمیں اس نفرت کو مٹانے کے لیے محبت کا علم اٹھانا ہوگا، اور اپنے برادران وطن تک پہنچ کر خدمت کے ذریعے ان کا دل جیتنا ہوگا۔ اسی طرح اپنے دین پر عمل کا مزاج بنانا ہوگا جس کے ذریعے اللہ کی نصرت حاصل ہو۔ تیسری بات، مسلمان رہتے ہوئے اپنے بچوں کو اعلیٰ تعلیم یافتہ بنانے کی کوشش کرنی ہوگی۔ یہ چند بنیادی کام ہیں جن کے ذریعے آئندہ آنے والے حالات میں ہم آگے بڑھ سکتے ہیں۔
बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हज़रत मौलाना उमरैन जो कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सेक्रेटरी है। हज़रत आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने थोड़ा सा वक्त एनजेपी न्यूज़ को दिया। तो आप जुड़े रहिए एनजेपी न्यूज़ के साथ। इसी तरह की और भी वीडियोस और इंटरव्यूज़ जानने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और फेसबुक पर हमें लाइक कीजिए। और हमारी वेबसाइट भी है www.njpnews.in। और भी अपडेट्स के लिए विज़िट कीजिए। शुक्रिया, थैंक यू।